अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज काफ़ी सारी इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं और उसमें जो सबसे सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट थी वो थी पीटीआई लीडरशिप का जेयूआईएफ के मौलाना फजलुर रहमान के पास ख़ुद चल कर जाना। और न सिर्फ ये ख़ुद चल कर जाना बल्कि जो साबिक़ प्राइम मिनिस्टर इमरान ख़ान जो पीटीआई के चेयरमैन भी हैं और इस वक्त जेल में हैं, उनकी मर्ज़ी से यानी कि उनकी कॉन्सेंट से जो है ना ये मीटिंग जो है वो हुई है दोनों पार्टीज़ के दरमियान। और ये पहला फॉर्मल कांटेक्ट है बिटवीन द टू पार्टीज़ जब से ख़ान साहब जेल गए हैं, या अगर आप उनके माजी पर भी नज़र डालें तो कोई आपको ऐसी कोई फॉर्मल मीटिंग काफ़ी पीछे तक चले जाएं तो नज़र नहीं आएगी। पीटीआई और जेयूआईएफ का जो ये कांटेक्ट हुआ है, इसके बाद बहुत सारी जो है वो आप कह लें कि स्पेकुलेशंस होने लगी, बहुत सारी बातें होने लगी और मुख्तलिफ़ तज्ज़िये सामने आने लगे। कुछ लोगों ने कहा कि जनाब एक पीडीएम की तर्ज पर जो है वो पीटीआई और जेयूआईएफ जो है वो उसके अलाइंस के ऊपर बात कर रहे हैं, इलेक्शन के ऊपर बात कर रहे हैं, इलेक्शन में सीट एडजस्टमेंट पे बात कर रहे हैं, या आइंदा आने वाले दिनों में जो है वो कोई एक अलाइंस बनाने की, पॉलिटिकल अलाइंस की बात कर रहे हैं। लेकिन ये सारे के सारे मफरूज़े और चहमगोइयाँ ही साबित हुई, क्योंकि मैंने ख़ुद बात की जो इस वफ्त में मौजूद थे बैरिस्टर सैफ़ मोहम्मद अली सैफ़ साहब जो पीटीआई की तरफ से गए थे, और उनसे मैंने तफसीलन बात की, जेयूआईएफ के लोगों से भी बात की। और वो क्या बात हुई, जेयूआईएफ से जो बात हुई वो मैं आपको बाद में बताता हूँ। पीटीआई की जो लीडरशिप है उनकी तरफ से पहले तो ये कहा गया कि जनाब ये सिर्फ़ एक मुलाकात थी जिसमें हमने ताज़ियत करनी थी जो मौलाना साहब की सास का इंतकाल हुआ है उसके ऊपर। लेकिन जब ज़ाहिर सी बात है प्रेशर बिल्डअप हुआ, लोगों ने सवाल करना शुरू किए कि जी ये तो एक ऐसी पार्टी है जिसके बारे में पीटीआई के बड़े सख्त और हार्श किस्म के रिमार्क्स और सेंटिमेंट्स मौजूद रहे हैं। इमरान खान साहब जो है उन्होंने मौलाना साहब को सरेआम जो है वो डीज़ल कहकर पुकारते थे और भी मुख्तलिफ़ नामों से उनके ऊपर करप्शन के एलिगेशंस लगाते थे और उनके बारे में बड़ी मनफी राय जो है उनकी रहती थी। तो ये क्या मामला हुआ कि आप अचानक चले गए? तो बैरिस्टर सैफ साहब से जो मेरी बात हुई है, बैरिस्टर सैफ साहब से जो मेरी बात हुई है उसमें जो चीज़ें सामने आई हैं वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। उन्होंने कहा कि बेसिकली एक तो ऑब्वियसली हमने फातिहा ही ऑफ़र करनी थी और हमारी कोशिश ये थी कि हमारी तरफ से कोई पॉलिटिकल डिस्कशन जो है उसका आगाज़ ना हो। दूसरी साइड अगर कोई बात करती तो ऑब्वियसली वी वुड रिस्पॉन्ड। और यही हुआ कि जब फातिहा हो गई और फिर जनरली डिस्कशन में चीज़ें आने लग गई तो उसके अंदर जो है वो पॉलिटिकल चीज़ें भी डिस्कस हुई हैं। उन्होंने बताया कि जो बेसिक इशू था वो यही था कि ऑन गोइंग जो सिचुएशन है उसको डिस्कस किया गया, और उसके साथ जो है इमरान खान साहब की इजाज़त से चूँकि हम गए थे तो इसमें एक पॉलिटिकल डायलॉग इनिशिएट करने की बात आप कह लें कि वो फॉर्मली या इनफॉर्मली लेकिन इन लाइंस पर ही बात हुई कि जी जो माजी की चीज़ें हैं, जो नेगेटिव सेंटिमेंट्स हैं एक दूसरे के बारे में, या जो चीज़ें कम होनी चाहिए या जो चीज़ें पॉलिटिकली आसानी से तय हो सकती हैं, बातचीत के ज़रिए आगे बढ़ सकती हैं, उनको उसी तरह आगे बढ़ाया जाए बजाय इसके कि लड़ाइयाँ लड़ी जाएं। क्योंकि बैरिस्टर सैफ साहब ने एक जुमला बड़ा खूबसूरत कहा कि इन लड़ाइयों से, ये जो ज़ातियात की लड़ाइयाँ हैं, इनसे ना तो पीटीआई को कोई फ़ायदा पहुँच रहा है ना ही अगली पार्टी को कोई नुकसान हो रहा है। मतलब दोनों सूरतों में कुछ भी हासिल उसूल नहीं हो रहा, सिर्फ़ एक खामखा की लड़ाई जो है वो चलती जा रही है। और इसको ख़त्म करके हमें पॉलिटिकली चीज़ों को आगे लेके बढ़ना चाहिए, एक पॉलिटिकल डायलॉग का आगाज़ करना चाहिए और इसमें डिफरेंट पार्टी से भी हम मिलेंगे। और उन्होंने कहा कि हमने इमरान खान साहब से ना सिर्फ इसकी मतलब वो परमिशन है, हमें इजाज़त है, बल्कि खान साहब ने जो है एक दीगर पार्टीज़ को भी जो है वो इंगेज करने का कहा है। और इसमें उन्होंने बाकी चीज़ें जो हैं वो पीटीआई की कोर कमेटी के ऊपर छोड़ी हैं कि वो किस तरह से इसको देखते हैं और क्या चीज़ें आगे लेकर चलते हैं, किस तरह आगे लेकर चलते हैं। और इसका इजहार तो जो इमरान खान साहब की परमिशन या कंसेंट का है वो असद कैसर साहब ने, जो साबिक स्पीकर हैं कौमी असम्बली के, उन्होंने भी जो मीडिया टॉक हुई उसमें उन्होंने एडमिट किया कि जी इसमें बिल्कुल खान साहब की मर्ज़ी शामिल थी और हम उनकी मर्ज़ी के बगैर नहीं आए यहाँ पर। जेयूआईएफ से जो मेरी बात हुई और मैंने उनसे पूछा, बल्कि एक और इम्पॉर्टेंट बात मुझे याद आई कि जो ये मीटिंग हुई इसके अख्तिताम पर जो है वो जेयूआईएफ के जो मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं उन्होंने मगरिब की नमाज़ पढ़ाई और उनकी इमामत में पीटीआई के जो लोगों ने नमाज़ भी अदा की। तो इसके ऊपर भी मैंने बैरिस्टर साहब से पूछा कि भाई आपके माजी के ख़यालात, बयानात और जो चीज़ें थी वो तो बहुत ही मुख्तलिफ थी, और अब जो आप मौलाना साहब की क़ियादत में नमाज़ भी पढ़ा है, ना सिर्फ मुलाकात करके आए हैं। तो वो मुस्कुराए, हंसे और उन्होंने कहा कि यार देखें हमारे सामने एक प्रेयर लीडर था, हमने नमाज़ तो पढ़नी थी और वही हमने किया है। तो सियासी चीज़ें थोड़ी सी मुख्तलिफ हैं, सेपरेट रखें उनको,
یہ نماز کا ٹائم تھا، نماز پڑھی تو مولانا صاحب چونکہ ایک عالم دین بھی ہیں اور ان کی ایک ریلیجیس اتھارٹی بھی ہے، تو کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ ان کی امامت میں نماز پڑھ لی جائے، اور ہم نے نماز پڑھی ہے سمپلی. اور باقی یہ آپٹکس ہیں، اوبویسلی میڈیا پر، سوشل میڈیا پر ڈسکس ہوتی ہیں، ان چیزوں کا بڑا جو ہے وہ ان پہ بحث ہوتی ہے، ان کے اوپر کافی سارے جملے کہے جاتے ہیں، اور وہ پھر آگے بڑھتی جاتی ہیں چیزیں. جے یو آئی ایف سے میں نے پوچھا، ان کے ترجمان ہیں اسلم غوری صاحب، ان سے میری بات ہوئی تو میں نے کہا کہ جی آپ بتائیں آپ کیسے دیکھتے ہیں. انہوں نے کہا جی آج کی جو، اگر آپ ون لائنر مجھ سے لیں، سب سے بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ خود چل کر ہمارے پاس آ گئی ہے، اس سے بڑی اور کیا ڈیولپمنٹ ہوگی. برف پگھلی ہے اور مزید پگھل سکتی ہے، پگھلے گی. اور باقی چیزیں میں ابھی آپ کے ساتھ مطلب انہوں نے کہا میں شیئر نہیں کر رہا ہوں، کیونکہ بہت ساری ایسی ڈیولپمنٹس ہیں جو تھوڑی سی ڈبل چیک کرنے والی ہیں، کیونکہ وہ خود وہاں موجود نہیں تھے اور وہ کافی دور تھے کسی جگہ پر. بیرسٹر صاحب صاحب کی ایک اور بات مجھے یاد آئی کہ انہوں نے یہ جو سینٹیمنٹ میڈیا میں چل رہا ہے، یہ جو ایک نوشن اور ایک خبریں چل رہی ہیں کہ جناب پولیٹیکل الائنس اور اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں جی جے یو آئی ایف کی اور اس کی، انہوں نے کہا اٹس ٹو ارلی اینڈ اٹس مطلب ان لاجیکل کہ آپ پہلی ملاقات میں جہاں اور بہت سارے لوگ بھی بیٹھے ہوں آپ اس قسم کی ڈسکشن کریں کہ جی ہم جو ہے وہ الیکشن میں الائنس کی بات کرنے بیٹھ جائیں، یا ہم کوئی ایسی اسٹریٹجی اپنانے لگ جائیں کہ جی ہمیں فار ایگزامپل نون کو ٹف ٹائم دینا ہے یا کسی اور طاقتور حلقے کو ہم نے ٹکر لگانی. انہوں نے کہا نہیں، ہمارا پرپز ہی نہیں تھا یہ. اور ویسے بھی جے یو آئی ایف اگر آپ دیکھیں تو وہ نون کی الائے رہی ہے ابھی ماضی کی حکومت میں، تو وہ کیوں اس کے خلاف جائے گی؟ ابھی تو چیزیں اتنی کوئی ان کے درمیان خراب نہیں ہیں، اونچ نیچ ضرور ہے، لیکن اس تمام چیزوں میں، ان تمام جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اس کے فوراً بعد جو ہے وہ انٹرم جو انٹیریئر منسٹر ہیں سرفراز بگٹی صاحب، وہ بھی مولانا صاحب سے ملے ہیں، ان سے بھی میری بات ہوئی. انہوں نے کہا کہ میرا جو پرائم آبجیکٹو تھا وہ ایک تو فاتحہ پڑھنا تھا، اور دوسرا یہ تھا کہ میں نے ان کے ساتھ کچھ سیکیورٹی کنسرنز تھے. جے یو آئی ایف کے بھی آپ کو معلوم ہی ہے کہ ماضی میں ان کے اوپر کچھ اٹیکس ہوئے ہیں، ان کے کافی سارے لوگ شہید ہوئے ہیں اور بہت سارے لوگ ان کے زخمی ہوئے ہیں، تو اس حوالے سے یہ میری ملاقات تھی، اور اس میں کوئی بہت زیادہ سیاسی یا اس طرح کی کوئی گفتگو نہیں ہوئی ہے. بہرحال جو جے یو آئی ایف کا اسٹیٹمنٹ آیا اس میں انہوں نے لکھا کہ سیکیورٹی کنسرنز اور سیاسی جو صورتحال ہے اس کے اوپر بات چیت ہوئی انٹیریئر منسٹر سے. تو یہ وہ ساری چیزیں تھیں. میں نے پی ٹی آئی کے جو سیکرٹری انفارمیشن ہے رؤوف حسن صاحب، ان سے بھی کوشش کی کہ بات ہو جائے، تو انہوں نے کہا کہ میں ایک میٹنگ میں ہوں اور ہو سکتا ہے یہ میٹنگ 1-2 گھنٹے سے زیادہ چلے، تو میرے لیے پاسبل نہیں ہوگا کہ میں ابھی اس معاملے پہ کوئی بات کر سکوں. تو پھر میں نے ان کو چھوڑ دیا. باقی جو ساری صورتحال ہے، جو ساری چیزیں ہیں، جو آپ کہہ لیں کہ ہارسز ماؤتھ سے آپ کے پاس جو انفارمیشن پہنچا سکتا تھا وہ میں آپ کو پہنچا رہا ہوں. اور آج کی جو ملاقات ہے اس میں جو زیادہ نوٹ کرنے والی چیز ہے کہ یہ اس کا جو سلسلہ شروع ہوا وہ آصف علی زرداری صاحب کی ملاقات کے بعد جو ہے زیادہ شروع ہوا. وہ گئے جب مولانا صاحب کے پاس تعزیت کے لیے، تو اس کے بعد پی ایم ایل این کے کافی سارے لیڈرز، جن میں جو اسحاق ڈار صاحب ہیں وہ بھی گئے، اور بھی پارٹی کے کافی سارے لوگ جو ہیں وہ مولانا کے پاس گئے اور انہوں نے تعزیت کا اظہار کیا. تو یہ چیزیں بہرحال تعزیت ایک وہ کہہ لیں کہ ایک بہانہ ہے یا ایک عذر ہے کہ ملاقات کرنے کا. ادروائز جے یو آئی ایف کی جو پچھلے دنوں میں بم دھماکے ہوئے اور جو ساری چیزیں ہوئیں وہ اس سے بھی زیادہ سگنیفیکنٹ تھیں اور اس سے بھی زیادہ بڑی تھیں. اور اس میں جے یو آئی ایف کے لوگوں نے بھی یہ بات کی کہ ہم سمجھتے تھے کہ وہ اتنے بڑے واقعات ہیں، اتنے بڑے سانحات ہیں کہ ہماری لیڈرشپ کے اوپر بھی اٹیک ہوئے تو بہت سارے لوگ آئیں گے، لیکن اس وقت شاید اتنی گہما گہمی نہیں تھی. لیکن یہ جو مولانا صاحب کی ساس کا انتقال ہوا ہے، اس کے اوپر جو پیش رفت ہو رہی ہے، جو چیزیں ڈیولپمنٹ میں آ رہی ہیں، وہ تھوڑی سی ان یوزول ضرور ہیں. تو بہرحال آج کے وی لاگ سے اتنا ہی. اس طرح کی اور مزید چیزوں پر جو بھی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں میں نظر رکھوں گا اور آپ کے ساتھ گائے بگائے شیئر کرتا رہوں گا. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.